27 जून 1981 की दोपहर थी। नमाज जोहर अभी खत्म हुई थी। नमाजी अपनी मुनज्जम सफों में बैठे हुए थे। चंद अफराद वो पर्चे जमा कर रहे थे जिन पर लोगों ने अपने सवालात लिखे थे ताकि आयतुल्ला खामेनी खुद उनका जवाब दें। वो मिंबर के करीब आए और गुफ्तगू का आगाज किया। तमहीद के बाद वो उस मकाम पर पहुंचे जहां वो कह रहे थे, औरत को हर इंसानी मुआशरे में जुल्म का सामना रहा है। सिर्फ अरबों में नहीं, इसे तालीम से रोका गया, समाजी जिंदगी से दूर रखा गया, सियासी शऊर हासिल करने नहीं दिया गया और अचानक एक कान फाड़ने वाला धमाका हुआ। वो मजमे की तरफ रुख किए खड़े थे कि मुंह के बल जमीन पर गिर पड़े। मस्जिद छोटी थी। पहला मुहाफिज दौड़ा, अकेला ही उन्हें खींचकर बाहर लाने की कोशिश करने लगा। इमाम जमात साकित खड़े थे। सामने वो रेडियो रिकॉर्डर 2 टुकड़ों में बिखरा पड़ा था। इसी के अंदर बम नस्ब किया गया था। उन्हें जब अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा था तो हर चंद मिनट बाद उन्हें होश आता, लब हिलते, हल्के से जुम्बिश करते, आंखें मदम सी खुलती। वो जेरे लब शहादत पढ़ रहे थे। मुहाफिज ने पेजर निकाला और खुफिया कोड भेजा, गार्डियन ऑफ द 7 जख्मी है, सेनेटर 50-50। दूसरी तरफ मौजूद शख्स ये पैगाम सुनकर फूट फूट कर रो पड़ा। अस्पताल के पिछले दरवाजे से स्ट्रेचर आया और उन्हें ऑपरेशन थिएटर ले जाया गया। उनके जिस्म के दाएं हिस्से में रेडियो के टुकड़े पेवस्त थे। सीने का एक हिस्सा मुकम्मल तौर पर झुलस चुका था। दायां हाथ सूजकर बेजान और बेकार हो चुका था। कंधे और सीने की हड्डियां नुमायां दिखाई दे रही थी, जिनसे गोश्त उतर चुका था। एक लम्हे को एक सर्जन ने दस्ताने उतार कर कहा, ये चले गए। उस वक्त उनका ब्लड प्रेशर 0 था। दूसरे डॉक्टर ने सवाल किया, आपने काम क्यों रोका? चंद लम्हों बाद ब्लड प्रेशर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगा और ऑपरेशन दोबारा शुरू हुआ। ऑपरेशन मुकम्मल हुआ। सांस की नाली लगी हुई थी। वो बोल नहीं सकते थे। उन्हें अंदाजा हो चुका था कि उनका दायां हाथ अब काम नहीं कर रहा। उन्होंने बाएं हाथ से पहला जुमला लिखा, 2 सवाल, क्या मस्जिद में मेरे साथियों में से कोई जख्मी हुआ? जवाब मिला, नहीं, सब खैरियत से हैं। फिर उन्होंने अपने बारे में पूछा। हमने कहा, आपका दायां हाथ शायद अब कभी काम न कर सके। उन्होंने जवाब दिया, मुझे हाथ की जरूरत नहीं होगी। अगर मेरा दिमाग और मेरी जुबान काम करेंगे तो वही काफी है। उसी दिन के बाद उनका दायां हाथ कभी हरकत में ना आ सका, मगर उन्होंने अपने बाएं हाथ से लिखना शुरू किया। अपने फराइज, अपनी तहरीरें, अपनी जिम्मेदारियां, सब कुछ जारी रखा। जिस्म जख्मी था मगर इरादा सलामत था। बाजू बेजान था मगर फिक्र जिंदा थी। बाज लोग जिस्म से मजबूत होते हैं, कुछ लोग ईमान से, और जब ईमान जिंदा हो तो हाथ नहीं, तारीख लिखती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते होंगे कि आज 2 मार्च 2026 की तारीख है और दिन है सोमवार का। शायद तारीख का सबसे इंपॉर्टेंट हफ्ता जो है वो आज शुरू हो रहा है और आज 12 रमजानुल मुबारक है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपके रोजे कबूल करे, आपकी मेहनतें कबूल करे, आपकी सहरियां कबूल करे, क्योंकि उस वक्त ज्यादातर खाने को दिल नहीं करता, लेकिन अल्लाह का हुक्म यही है। अल्लाह पाक आप लोगों की इफ्तारियां कबूल करे, आप लोगों के रात जगे कबूल करे और आपका क़याम
قبول کرے اور یہ رمضان مسلمانوں پر، خاص کر پاکستان پر، خاص کر ایران پر اپنی جو ہے وہ خصوصی شفقت کرے، رحمت کرے۔ کچھ تازہ ترین آپ کے سامنے خبریں رکھنی ہیں، ایک ویلاگ رکھنا ہے۔ یہ جو میں نے ابھی آپ کو سٹوری سنائی نا، یہ سٹوری میں نے آپ کو سنائی سید علی خامنائی کی۔ بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کہ سید علی خامنائی جب ایران اور عراق کی جنگ ہو رہی تھی نا، تو ایران کے صدر تھے، اور یہ 2 دفعہ ایران کے صدر بنے ہیں سید علی خامنائی۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ سید علی خامنائی کا جو دایاں ہاتھ وہ مکمل طور پہ مفلوج تھا، وہ حرکت نہیں کر سکتا تھا، وہ کام نہیں کر سکتا تھا۔ ان کا جو گردن اور کندھے کے درمیان کا حصہ تھا یہ جھلسا ہوا تھا۔ اب آپ اندازہ کریں کہ اس سٹرکچر کے ساتھ کتنا بڑا بندہ تھا۔ یعنی میں نے کتابیں پڑھی، لوگوں کو سنا، میں نے کسی کو نہیں سنا جس نے کہا ہو، جس نے فتویٰ دیا ہو کہ سنیوں کی کسی معتبر شخصیت، کسی مقدس شخصیت کو برا بھلا کہنا حرام ہے۔ یہ فتویٰ ہے، یہ فتویٰ۔ یہاں پہ ایک صاحب کہہ گئے جنرل ضیاء کے دور میں کہ اگر کبھی ایران اور امریکہ کی جنگ ہو، یہ آپس میں ملے ہوئے ہیں، تو میری قبر پہ آ کے پیشاب کرنا۔ یہاں پہ ایک صاحب فرما گئے تھے، اب میں نام نہیں لیتا۔ تو ان کی قبر پہ اب جا کے کیا کرنا چاہیے؟ اور اب لوگ یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل نے خامنائی کو ٹریپ نہیں کیا، خامنائی نے ٹریپ کیا ان دونوں کو، ایک بالکل کھلی جگہ پہ بیٹھ کے۔ خامنائی کو ڈر تھا یا ذہن کے کسی حصے میں کہ کیا واقعی لوگ تنگ ہیں ریجیم سے، سسٹم سے، تو ان کو میں گلو کر دوں جان دے کے۔ کل بھی میں نے سوالات اٹھائے تھے کہ اتنے کھلے کمپاؤنڈ میں بیٹھنا، فیملی کے ساتھ بیٹھنا ایک ہی جگہ پہ، پھر اتنا لائق فائق بیٹا جو آیت اللہ اور سپریم لیڈر بننے کی شرائط پوری کرتا تھا، وہ ساتھ ہونا، اور بالکل نشانہ امریکہ اور اسرائیل کا ٹھیک نہیں لگا، خامنائی کا لگا۔ خامنائی کتنا عرصہ زندہ رہتے؟ 86 سال عمر تھی ان کی، 86 سال۔ کتنا عرصہ زندہ رہتے؟ 10 سال، 12 سال، 2 سال۔ انہوں نے گلو کر دیا قوم کو۔ دیکھ رہے ہیں آپ، دیکھ رہے ہوں گے نظارے اصفہان کے اور تہران کے، قم کے، حالانکہ بمباری ہو رہی ہے، لیکن لوگ ہیں۔ آپ نجف میں کل دیکھتے، نجف میں مولا علی علیہ السلام کے مقبرے پہ آپ دیکھتے، وہاں کیا حالت تھی۔ اب پاکستان میں دیکھیں، سکردو کے آپ مناظر دیکھیں، آپ کو یقین نہیں آئے گا۔ تو ایسا احترام والا شخص، ایسا عاجز شخص، مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی کہ ہم کیوں جنت اور دوزخ بانٹتے ہیں، ہم کیوں کافر کہتے ہیں۔ ہاں، یہ بات میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ بعض لوگ یہ لبادہ اوڑھ کے اپنی روزی روٹی کے چکر میں کالے کپڑے پہن کے وہ بکواسات کرتے رہتے ہیں، میں نے خود سنے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن آپ علی خامنائی کو دیکھیں، آپ ان ان پڑھوں کو نہ دیکھیں جو جنوبی پنجاب سے آتے ہیں اور سریں لگاتے ہیں، کالی شکلیں ہوتی ہیں جن کی، اور جنہوں نے ایک جماعت نہیں پڑھی ہوتی۔ بہرحال سید علی خامنائی جو ہے وہ تاریخ رقم کر گئے، وہ اپنے آپ کو زندہ کر گئے، اور اس پہ سب سے خوبصورت تبصرہ جو کیا ہے وہ کیا ہے جنید اکبر نے۔ حالانکہ پی ٹی آئی والوں سے اب کسی اچھی بات کی امید نہیں رہی، لیکن جنید اکبر نے کہا ہے کہ امت جو مسلمہ ہے وہ 2 بندوں پہ کھڑی ہے، ان 2 بندوں کو یاد رکھے گی، ان میں سے ایک نہیں رہا، سید علی خامنائی، اور دوسرا یہود اور ہنود اور نصارہ نے جیل میں ڈال رکھا ہے جس کا نام عمران خان ہے۔ یہ سب سے کمپریہنسو جو ہے وہ ٹویٹ تھا جو جنید اکبر نے کیا۔ اس سے پہلے کہ ہم مزید آگے بڑھیں،
आपसे वही दरखास्त है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर मेरे चैनल की डिस्क्रिप्शन में आप जाएं ना, आपको एक नई और अजीब बात नजर आएगी। वो ये कि ये मेरा ख्याल है वाहिद चैनल होगा, न्यूज चैनल, शायद और भी कोई हो, जिसमें 10% के जो पार्टनर हैं वो अल्लाह पाक हैं। और मैंने आपको बताया है कि आप मुझ पे यकीन करें, जब पेमेंट आती है तो सबसे पहले अल्लाह का हिस्सा जाता है, आप भी उसमें हिस्सा डालते हैं। एक तो ये हमारा रमजान प्रोग्राम चल रहा है ना, इसमें अभी जारी रखें अपने एहतियात, अभी हमें जरूरत है, अभी दिन काफी बकाया है, ईद भी आनी है, तो ये सिलसिला रोके ना, इसमें थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट करते रहें। दूसरा, मुस्तकिल तौर पे अल्लाह पाक इस चैनल के पार्टनर हैं। आप डिस्क्रिप्शन में चले जाएं, पढ़ लें, हलफ दिया हुआ है, तो आप इसको सब्सक्राइब करें। ये आपकी बैठक है, ये आपकी आवाज है। अगर आप सब्सक्राइबर हैं तो आप इसको शेयर करें, आप इसको लाइक करें, आप इसको स्ट्रॉन्ग करें। और सबसे बेहतरीन जो शक्ल है इसको स्ट्रॉन्ग करने की, कि वीडियो शुरू से आखिर तक जो है वो मुलायजा फरमाएं। बेशक 2 किस्तों में आप इसको देख लें। सबसे पहली खबर यह है कि जो अली रजा अराफी हैं, 63 साल इनकी उम्र है और बहुत सख्त गिर ये मशहूर हैं, और ये बड़े करीबी साथी थे सैयद अली खामेनाई के। तो इनको अबूरी तौर पे सरबरा मुकर्रर कर दिया गया है और ये फ्राइज इन्होंने अपने शुरू कर दिए हैं। यहाँ पे लेयर्स हैं, ईरान में लेयर्स हैं, एक लेयर्स उड़ती है तो दूसरी लेयर्स वो ट्रिगर कर जाती है ऑटोमेटिकली। तो अली रजा अराफी इन्होंने जो पहला ट्वीट किया है तो उस ट्वीट के अल्फाज हैं इलिमिनेट, और वहां पे तस्वीर बनी हुई है बेंजामिन नेतन्याहू की। अब आप खुद अंदाजा कर लें कि उनकी ज़हनी कैफियत क्या है और वो किस किस्म की इंटेंशंस रखते हैं। उन्होंने जो है निज़ाम वो संभाल लिया है। उसके बाद जो अगली खबर है, वो अगली खबर ये है, आपको याद होगा कि जो रेमंड डेविस, इसने पाकिस्तानियों को कुचल दिया था और इसको 2-3 दिन के लिए जेल रखा गया। जेल से इसने शहबाज शरीफ को कहा था कि मुझे सुबह की अजान बहुत ज्यादा तंग करती है। तो उस वक्त वज़ीर आला शहबाज शरीफ थे, यही लानती टोला इक़्तिदार में था, पीपल्स पार्टी और नून लीग। तो कहा जाता है पुलिस वालों ने गवाही दी है कि हमने इर्द गिर्द जो है वो अजान बंद करवाई थी, क्योंकि वो रेमंड डेविस को जो है वो तंग करती थी। फिर लेफ्टिनेंट जनरल डीजी आईएसआई शुजा पाशा वो हरकत में आते हैं, जिन लोगों के बंदे जो है वो मारे गए थे उन पे दबाव डलवाते हैं और सुलह करते हैं, उनको पैसे देते हैं और फौरी तौर पे रेमंड डेविस को अमेरिका पहुंचा दिया जाता है। अब ये बात मैंने आपको क्यों बताई, क्योंकि वही लानती टोला वो बरसर इक़्तिदार है, उधर पीपल्स पार्टी है, उधर नून लीग है। कल मुजाहरा होता है, एहतजाज होता है पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में, स्कर्दू में, कराची में, लाहौर में, इसके अलावा जो है ना वो पेशावर में, पारा चनार में, इस्लामाबाद में, बहुत जगह पे अली खामेनाई की शहादत के खिलाफ एहतजाज होता है, गोली चलती है। अब रेमंड डेविस के वाक़े को ज़हन में रखें, क्योंकि यहाँ पे आप जो है ना गोली मारो। वो एक नाना पाटेकर की फिल्म है, वो डॉन होता है, तो वो आकर बंदा जो है ना अपना उसको कारिंदा बताता है कि फलां पुलिस वाला तंग कर रहा है, तो उसका तकिया कलाम होता है गोली मार दो। वो आकर बताता है कि फलां कोई प्रॉब्लम कर रहा है, तो वो कहता है गोली मार दो। तो यहाँ पाकिस्तान में ऐसा सिस्टम बन गया है, यानी आपने 26 नवंबर देखा, आपने मुरीद के देखा, आपने 9 मई देखा, आपने 25 मई देखा, गोली मार दो। यानी कल जो है वो मुख्तलिफ इलाकों में 34 अफराद शहीद हो जाते हैं, 34 अफराद। और हद ये हुई कि कराची में कहा जाता है कि जो अमरीकी मैरीन्स थे उन्होंने अंदर से फायरिंग की। यानी आप अंदाजा करें, एक खुद मुख्तार मुल्क है, एक एटमी ताकत है, वो पूरा निजाम रखता है, उसके शहर में कौंसलेट है, और ये कोई पहली दफा नहीं हुआ, ये होता है तारीख में, ये होता है। कौंसल जो खाने होते हैं उनके बाहर एहतजाज होता है। ये मैं नहीं कह रहा कि पुरतशद्दुद होना चाहिए, अजला उघरा होना चाहिए, लेकिन ये होता है, पूरी दुनिया में होता है। वो उन्होंने फायरिंग कर दी क्योंकि उनको पता था कि जो है ना वो हम यहाँ के मालिक हैं, हमें कौन पूछ सकता है। अब कल से ये वाकया हुआ है, ना कोई इन्वेस्टिगेशन कि किसने गोली चलाई, क्यों चलाई, सीधी गोलियां क्यों मारी गई,
اپنے ملک میں تو یہ ہو گیا، اور ادھر جو ہے نا سکردو میں گولی چلی، وہاں پہ 70 کے قریب افراد جو ہے نا وہ زخمی ہیں، وہاں بھی 7-8 لوگ شہید ہو گئے، اور وہ جو ہے نا احتجاج ٹریگر کر گیا۔ یعنی میں حیران ہوں، کتنے آپ نے مظاہرے دیکھے ہوں گے یورپی ملکوں میں، کتنے بڑے مظاہرے، یہ تو مظاہرے ہی نہیں ہے، یورپی ملکوں میں کتنے بڑے مظاہرے ہوتے ہیں، کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے۔ ہاں یہ بات بھی ہے کہ وہ جلاؤ کھراؤ نہیں کرتے، لیکن دوسری بات یہ کہ کوئی منع نہیں ہوتا، اگر کوئی منع کرے تو وہاں بھی جلاؤ کھراؤ ہو سکتا ہے۔ اب یوٹیوب پہ جائیں، میکرون نے پینشن کے قانون بدلے تھے، پینشن کے، فرانس میں، اب فرانس کے مظاہرے دیکھیں، فرانس کے، آپ کو لگ پتہ جائے، اور کس طرح گاڑیوں انہوں نے اٹھا اٹھا کے پھینکی۔ اب یوٹیوب پہ چلے جائیں، خود دیکھ لیں، فرانس میں ہوئے تھے، میکرون کا پہلا دور تھا، کوئی پینشن کا مسئلہ تھا، کوئی قانون بنایا تھا اس نے۔ تو یہ تو ہوتا ہے، جب احتجاج کو روکا جاتا ہے، لاٹھی چارج کیا جاتا ہے، تو جو مظاہرین ہیں وہ بھی مشتعل ہو جاتے ہیں۔ بہرحال یہ جو ہے نا ٹکے ٹوکری ہو گئی اس ملک کی، جو ساورنٹی ہے، جو اس کا اقتدار ہے، اقتدار اعلیٰ ہے، جو اس کی خود مختاری ہے، یہ سارا چورن ہے۔ انہوں نے اندر سے گولیاں دے ماری، ابھی تک کوئی پتہ نہیں ہے، اور 34 افراد جو ہے وہ خواہ مخواہ جو ہے نا وہ اس کی بھینٹ چڑھ گئے۔ تو وہ میں نے آپ کو ریمنڈ ڈیوس والا واقعہ سنایا کہ اتنا ان کا جو ہے نا وہ کنٹرول ہوتا ہے۔ اسطور نے رپورٹ کیا ہے کہ شہباز شریف نے کوئی مذمتی بیان جاری نہیں کیا، واقعی کوئی جاری نہیں کیا، نہ اسرائیل کا نام لیا ہے، نہ امریکہ کا نام لیا ہے، پھس پھسے سا ایک بیان دیا ہے، پھر یہ کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں، پھر یہ اللہ اکبر الحمدللہ اس سے پہلے پڑھتے ہیں۔ مسلمان وہ تھا، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ جس نے امریکہ اور اسرائیل کو ٹریپ کر لیا کہ میرا ملک جو ہے وہ بکھرے نہ، اور اب لینے کے دینے پڑ رہے ہیں امریکہ اور اسرائیل کو، کیونکہ ایران نے اگر جنگ کھینچی، جو لگ رہا ہے کہ ایران کھینچے گا، تو لگ سمجھ جائے گی نتن یاہو کو بھی اور ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی، کہ 100 میں کتنے 20 ہوتے ہیں۔ یہاں پہ جو ہے وہ مذمت نہیں ہو رہی، منہ میں دہی جمع ہے، نہ امریکہ کا نام لیا، نہ اسرائیل کا نام لیا۔ ظاہر ہے یہ جو ہے نا وہ گندی نالی کے کیڑے، یہ پراپرٹیوں والے، یہ منی لانڈررز سالے، یہ مرڈررز، یہ کرمنلز، ان کا کیا؟ علی خان منائی کہاں، 5 مرلے کا مکان، نہ کوئی گاڑیاں، نہ کوئی بینک بیلنس، کل کچھ بھی نہیں نکلا، اور یہ ان کا آپ کو پتہ ہے۔ بہرحال جی، یہ سطور کہتے ہیں، کچھ ماہ سے پروپیگنڈا ہو رہا تھا، پاکستان میں بھی ہوا، کہ ماسکو چلے گئے ہیں علی خان منائی۔ پتہ ہے وہ کیا کہتے تھے؟ کہ بس یہی دعا ہے کہ ایک تو میں شہید ہوں، دوسری دعا یہ ہے کہ مسلمانوں کے ہاتھوں نہ ہوں۔ وہی ہوا۔ شہادت یہ سچی ہو نا، سچی، ڈی ایچ اے میں کدھر کہ مجھے شہادت چاہیے، پھر واش روم میں بھی آپ کوئی بلٹ پروف جیکٹ پہنی ہوئی ہو، ادھر کدھر پھر شہادت آ گئی؟ وہ بیٹھے تھے وہاں کھلے عام، وہ کہتے تھے مسلمان شہید نہ کریں، یہ دعا ہے، کیونکہ مسلمانوں کا بھی انہیں پتہ ہے کہ کس قسم کے، دیکھ نہیں رہے عربوں کو، حرم کی کمائی سے شراب پینے والے، دیکھ نہیں رہے؟ دبئی میں پاکستانی ایئرپورٹ پہ اسی طرح پڑے ہیں مزدور، اور انڈینز کو ہوٹل لے کے دیے ہیں یو اے ای نے اپنے خرچے پہ، وہ ہوٹلوں میں پاکستانی رول رہے ہیں ایئرپورٹوں پہ نیچے، کیونکہ انڈینز آپ کو پتہ ہے سانولا رنگ، چھوٹی چھوٹی پیٹیں، ایک ہاتھ میں آ جاتی ہے کمر، ایسے لانتی ہیں یہ، ایسی بنو امیہ کی اولاد ہیں، یزید کی اولاد ہیں، ولید بن عبد الملک کی اولاد ہیں، پاکستانی ایئرپورٹوں پہ پڑے ہیں، اور پھر ان کو پتہ ہے اسلام آباد کیا اکھاڑ لے گا۔ اسلام آباد خود چوتڑے چوم رہا ہے اسرائیل کے اور امریکہ کے، اس نے کیا کرنا ہے؟ وہ ذرا دیکھیں، وہ وہاں پہ پاکستانی جو ہے نا وہ پڑے ہیں۔ بہرحال جی، یہ پروپیگنڈا کیا گیا کہ وہ ماسکو جا رہے ہیں، یہ بھی پروپیگنڈا تھا۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، وہ خبر یہ ہے کہ جو ہے نا وہ حکومت بتائے کہ سید علی خامنائی شہید ہیں یا ہلاک، یہ کل سے سوال چل رہا ہے۔ یار اس کو ہلاک لکھ رہے ہیں، جاں بحق لکھ رہے ہیں۔ اب شہید اور ہلاک کا فیصلہ بھی امریکہ اور اسرائیل کریں گے، تب یہ کریں گے، ان سے فیصلہ نہیں ہو پا رہا کہ یہ شہید ہے یا
और ओरिजिनल शहीद, ओरिजिनल। इनका तो पता नहीं है ना, खैर इधर जो खली वली प्रोग्राम होता है हमें तो कोई पता नहीं है इधर क्या करते हैं, ये किसको मारते हैं, इनको कौन मारता है, उसका तो हर किसी ने देखा। यहूद और नसारा ने मिलके मारा इनको, इनको अभी समझ नहीं आ रही कि हलाक है, शहीद है। कल ड्रामा किया कि जियो की जो टीवी था वो हैक हो गया, वो पता नहीं किसका ड्रामा था। ये 12 इनका जो है ना वो चलना है। अब जनरल बाजवा रजीम चेंज न करता और ये रास्ता अख्तियार करता, क्या होता? ज्यादा से ज्यादा मारा जाता, CIA मार देती। अच्छा नहीं था कि मूछ घू फंसा प्यास, घू घू में जा गिरा। अगर इमरान का रजीम चेंज न करता और ये खामेनाई वाला रास्ता अख्तियार करता तो कुमोड में गिरता। अपना अपना मुकद्दर है, अपनी अपनी जो है ना वो तरजीहात हैं। उसके बाद जो है वो अगली खबर, मुनीर अकरम। पाकिस्तान में अगर कोई सफारतकारी जानता है, मुनीर अकरम, क्योंकि ये मुस्तकिल मंदूब रहे हैं 1-2 दफा अक़वाम मुत्तहिदा में, ये कहते हैं कि जी खित्ते में जो ताकतवर मुमालिक हैं सबको एक एक करके ठिकाने लगाया गया, सबको। आखिरी चट्टान ईरान है और हमें अपने बारे में जरूर सोचना चाहिए। ये सारे कह रहे हैं, लेकिन सोचने वाले आपको पता है कि जो है ना वो उधर वो जो है ना नंगे कौम और नंगे वतन, वो लानती रजा शाह पहलवी का बेटा कह रहा है अभी से कि अमेरिका को ईरान में 1 ट्रिलियन का फायदा होगा मुझे इंस्टॉल किया जाए तो। मैं चकला भी बनाऊंगा बाप की सुन्नत पे चल के तेहरान को, जिस तरह मेरे बाप ने फुटपाथ पे जो है ना इजाजत दी थी कि खली वली करो, फुटपाथ पे रोडों पे करो। मैं भी इसी तरह पैदा हुआ। वो टीवी पे बैठ के अभी अमेरिका के साथ सौदे कर रहा है, कौम के और वतन के, और ये लोग पसंद हैं हमारे, देख लें। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि इस्लाम में जो है वो आपका बदतरीन दुश्मन, आपका बदतरीन, ये सुने आप, काली दाढ़ी, इंतहाई खूबसूरत जिस्म, हाथ में पाइप, एक नौजवान लड़का। उससे एक सहाफी सवाल करता है कि आपका बदतरीन दुश्मन कौन है? तो वो बेधड़क जो है वो कहता है कि अमेरिका। ये नौजवान कौन होता है पता है? सैयद अली खामेनाई। ये वीडियो देखने वाली है, बिल्कुल 22-23 साल का, और पाइप भी हाथ में होता है। उस वक्त यानी शौकीन बंदे थे पाइप के। और अब दाढ़ी देखें आप, जो ना हुलिया पहचान भी नहीं सकेंगे। उस वक्त कहा अमेरिका। फिर नेल्सन मंडेला मिलने आते हैं और नेल्सन मंडेला कहते हैं माय लीडर। किसको? अली खामेनाई को, जिसको पूरी दुनिया लीडर मानती है, उसको नेल्सन मंडेला कहते हैं कि जो है ना वो माय लीडर। बहरहाल ये जो है ना वो मेहदी हसन क्या कहते हैं? मेहदी हसन कहते हैं अगर पाकिस्तान में होते तो अब तक डाला आ चुका होता। मेहदी हसन कहते हैं कि जिन लोगों ने वोट किया ट्रंप को कि ये अमन लाएगा दुनिया में, तो उनको अब माफी मांगनी चाहिए। उनके जो सर हैं वो शर्म से जो है ना वो अब झुक जाने चाहिए, यानी वो जो है झुके हुए होने चाहिए कि हमने अमन के नाम पे वोट दिए। डॉक्टर सार साहब का एक क्लिप वायरल है। वो कहते हैं कि सुन्नी कहते हैं सुन्नी, जिसकी वजह से वो सुन हो गए हैं। डॉक्टर सार साहब कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा, कि सुन्नी कहते हैं कि कुव्वत के बल पर जो भी कब्जा कर लेना, तो जब तक वो कुफर का हुक्म न दे तो उसकी आप जो है ना वो तकलीद करें, उसकी आप पैरवी करें। तो डॉक्टर सार साहब कहते हैं कि वो क्यों देगा कुफर का हुक्म, वो तो मौजें करेगा जिस तरह पाकिस्तान में होता है। तो वो कहते हैं कि जी मैंने जो देखा है कि जो इस्लाम है, जो उसकी तालीमात हैं, वो तालीमात जो हैं वो शिया फिके में जो है वो नजर आती हैं। ये डॉक्टर इसरार साहब का कहना है। वरना वो कहते हैं कि जी यहां तो सुन्नी ये कहते हैं कि जी आपको जो है ना वो अपने उसकी पैरवी करनी चाहिए, जो भी आपके आगे चढ़ जाए ना तो उसकी आप जो है वो पैरवी करें। ये डॉक्टर सार साहब का क्लिप था जो आपके साथ जो है ना वो शेयर करना था। अगर हम वी लॉ की बात करें
تو ہم جنرل صاحب کو لازمی یاد کریں گے. ظاہر ہے وہ پاکستان کے اقتدار اعلیٰ کے مالک ہیں. پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ جنرل صاحب کی مرضی سے ہو رہا ہے, اور ان کے بارے میں یہ بھی رائے پائی جاتی ہے کہ یہ آئے نہیں ہیں بلکہ لائے گئے ہیں. جنرل عاصم منیر نے اپنے اقتدار کے لیے پاکستان کا آئین, جمہوریت, مستقبل, امن و امان سب تباہ کر دیا. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو کچھ میں نے کہا اس کا پاکستان میں وجود نہیں ہے. وقت آیا تو جنرل عاصم منیر نے اپنے اقتدار کے لیے اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہونا پسند کر لیا. میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ اگر خالی دھمکی دی جاتی نا اسرائیل کو کہ ہم نے وار ہیڈ لگا دیا ہے ابابیل پہ یا شاہین پہ یا غوری پہ, تو یہ جنگ نہ ہوتی, علی خامنائی شہید نہ ہوتے. صرف دھمکی دی جاتی اور کو, لیکن پھر اس کے لیے علی خامنائی جیسا 3 مرلے کا مکان, نہ ششکے, نہ جو ہے نا وہ 15 ڈشوں سے لنچ, پھر اس لیے جو ہے نا وہ ضروری ہوتا ہے. جی حکم آیا تو جنرل عاصم منیر نے افغانستان کے ساتھ امریکی خواہش پر جنگ چھیڑ دی. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2 سر چاہیے, ایک سر مل گیا سید علی خامنائی کا اور دوسرا سر ہے طالبان کا. وہ ذمہ لگا ہے پاکستان کے, کیونکہ بنجمن نیتن یاہو کہہ چکے ہیں کہ شیعہ انتہا پسند ان کو ختم کرنا ہے, ایران آگے رگڑے میں, اور جو سنی انتہا پسند ہیں ان کو ختم کرنا ہے, یعنی جو افغانستان میں ہے, تو وہ پاکستان کی ذمہ لگ گئے. اب کہا جا رہا ہے کہ اگر بگرام ایئر بیس وہ نہیں لیا جا سکتا تو جو پاکستان کی فضائیہ ہے وہ بگرام ایئر بیس کو مکمل طور پہ تباہ کر دے, نہ ہوگا بانس نہ بجے کی بانسری. اب تو ایسا لگتا ہے کہ اگر وقت آیا اور اپنے اقتدار اور ایٹمی جو ہتھیار ہیں ان میں سے کسی ایک چیز کا انتخاب کرنا پڑ گیا تو میرے منہ میں خاک. ہو سکتا ہے کہ یہ جو رجیم ہے, یہ جو ابھی بیٹھا ہے اردلی لانتی, یہ جو ہے نا یہ نیوکس پہ یا یہ ایٹمی ہتھیاروں پہ جو ہے نا وہ نہ کر لیں, یعنی سمجھوتا نہ کر لیں کہ ہمارا اقتدار جو ہے وہ باقی رہنے دیں اور یہ آپ لے لیں. کیونکہ ہم کہتے ہیں نا جب کہ پاکستان کی باری ہے تو ڈی جی ایس پی آر انٹرویو میں کہتے ہیں نہیں جی نہیں, ہمارے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں اور ہمارے پاس, جب کھانے کو روٹی نہیں ہوگی, جو حال آپ نے ملک کی معیشت کا کر دی ہے اور روز بروز کر رہے ہیں, تو لوگ ایٹمی بم چاٹیں گے کہ ہم جی وہ جو ہے نا یہ اسی طرح کھوکھلا کرتے ہیں. ایران پہ پابندیاں نہیں لگائیں, ایران کوئی چیز نہیں لے سکا, ایران ایئر فورس نہیں بنا سکا. اس کے علاوہ عراق پہ تھوڑی پابندیاں تھیں, عراق کو بھی اندر سے نچوڑ لیا, شام کو نچوڑ لیا پابندیوں سے. پاکستان کے ساتھ بھی یہی ہوگا. پاکستان پہ میرا خیال ہے پابندیاں لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. جتنا پاکستان مال پہلے کھا چکا ہے, جتنا پاکستان مال پہلے لے چکا ہے قرض پہ, اور جتنا سود پے کر رہا ہے, تو ہو سکتا ہے پاکستان کو تو جو ہے وہ پابندیاں لگانی نہ پڑے. وہ فارغ ہوں گے, بس وہ ان کو انسانی حقوق بھی یاد آ جائیں گے, ہر چیز یاد آ جائے گی. تو بہرحال یہ عین وقت پہ جو ہے وہ ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے. آخری خبر جو آپ کے ساتھ ڈسکس کرنی ہے, جس کی امریکوں کو بڑی ٹکور ہوتی ہے, وہ ٹکور یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے منہ سے اعتراف کیا ہے کہ اب تک 3 امریکی جو ہے وہ جہنم واصل ہو چکے ہیں, 5 شدید زخمی ہیں, لیکن تمام ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ تعداد چھپائی جا رہی ہے, یہ تعداد جھوٹ ہے, تعداد زیادہ ہے. خاص کر جو ایئر بیسز, اب اتنے بڑے بڑے ایئر بیسز ہیں, ان کو میزائلوں نے ہٹ کیا ہے, تو آپ کا کیا خیال ہے کہ وہاں بندے نہیں ہوں گے؟ وہ ویسے ہی پڑے ہوں گے ایئر بیسز, ان کو سنبھالنے والا, دیکھ بھال کرنے والا, اس کے ٹیکنیشینز وہ نہیں ہوں گے وہاں پہ, اور وہ امریکی ہیں. تو یہ تعداد زیادہ ہے. ابھی آپ کو تابوتوں کے ڈھیر نظر آئیں گے. پھر دبئی میں ایک بڑا مشہور جو ہے وہ ہوٹل ہے جس میں سارے یہی ٹھہرے ہوئے تھے, یہ لانتی سور پاڑ یہی ٹھہرے ہوئے تھے, اس کو ہٹ کیا ہے میزائل نے, وہاں بھی کیجویلٹیز ہوئی ہیں. اس کے علاوہ جو ابراہم لنکن جو بیڑا ہے اس کو ہٹ کیا میزائلوں نے, اس پہ جو ہے وہ سینکڑوں ہزاروں عملے کے ارکان ہیں. بہرحال ان تابوتوں نے, اول تو ان تابوتوں کو چھپایا جائے گا. یہ امریکی اسی طرح کرتے ہیں, جب باہر مارے جاتے ہیں نا جنگ میں یا کسی کلیش میں, تو یہ تابوتوں کو چھپاتے ہیں.
क्योंकि दिल तो इनके इतने सारे हैं। कौम तो ये यही है, जब 1 2 3 ताबूत वहां पहुंचे ना तो इनकी हर चीज गीली हो जाती है, फिर ये रोडों पे आ जाते हैं। ये अली खामेनाई तो है नहीं, इनकी तो ये दुनिया जन्नत है। ये दुनिया जहां पे बर्गर हैं, पेप्सी है, कोक है, सेक्स है, मनी है, हर चीज है यहां पे। और सेक्स में कोई तमीज भी नहीं है इनको, खुश रहा है, मर्द रिश्तेदार ये सही है। अमरीकियों में कोई तमीज नहीं है, कोई तमीज नहीं है, बिल्कुल कुत्ती और कुत्ते वाला हिसाब है इनका, कोई तमीज नहीं है। तो जब ये ताबूत पहुंचते हैं तो फिर वहां आग लग जाती है। अब यही कहा जा रहा है कि यहूदी भी जन्म वासिल हुए हैं, क्योंकि उसके बाद अली खामेनाई के बाद जो है वो बड़ी शिद्दत आई है हमलों में, और इस तरह हाइपरसोनिक मिसाइल दागे गए हैं ना। क्योंकि अब जो आए हैं, मैंने आपको पहले बताया, अली रजा अराफी, वो सख्त गिर हैं, और उनके जो इस वक्त 2IC हैं, जो सिक्योरिटी के इंचार्ज हैं, अली लारिजानी, उन्होंने इंटरव्यू बड़ा सख्त दिया है। और अब डोनाल्ड ट्रंप को मुज़ाकरात भी याद आ गए हैं कि अब जी हम बेहतर जो है ना वो पोजीशन में हैं। हमने तकरीबन 50 लीडर जो है वो मार दिए। बाय द वे, माय फेवरेट महमूद अहमदी निजाद, वो भी शहीद हो गए हैं। जो हमला अली खामेनाई पे हुआ तो साथ ही रहायशगाह थी। महमूद अहमदी निजाद 2 दफा सदर बने, ईरान के बड़े दबंग सदर थे, बड़े जबरदस्त सदर थे, वो भी जो है ना वो शहीद हो गए हैं। ट्रंप कहता है कि 40 जो है वो लीडर्स वो हमने शहीद कर दिए। अब हम बेहतर पोजीशन में हैं कि हम मुज़ाकरात करें। लेकिन हुसैन इराक़ची ने ऐसे किसी भी इम्कान को फिलहाल जो है वो मुस्तरद कर दिया है कि ऐसा कोई इम्कान नहीं है कि अब हम मुज़ाकरात करें। और फिर आप जानते हैं कि जो अवामी प्रेशर है वो ईरान की नई इंतजामिया पे बहुत ज्यादा है, और वो प्रेशर है अली खामेनाई का। यानी उन्होंने 40 रोजा शोक का ऐलान किया है, और इसके अलावा उन्होंने 7 छुट्टियों का ऐलान किया है। इसके अलावा उन्होंने इमाम अली रजा के जो है वो मजार पे वो काला जो परचम है वो लहरा दिया है शोक के लिए। ये बहुत एक्सट्रीम जब पोजीशन हो तो ऐसा किया जाता है। लाइट्स भी बुझा दी गई हैं। तो अब डोनाल्ड ट्रंप को मुज़ाकरात याद आ रहे हैं, क्योंकि उनके जो मिसाइल है वो ठीक ठीक जो है वो हिट कर रहे हैं। तो बहरहाल हमारी तबीयत खुश होगी, हमारी रूह तक उतर गई तासीर मसीहाई की इन ताबूतों में इजाफा होता जाएगा। हाँ, इस्लामाबाद में हो सकता है, इस्लामाबाद के माँ बाप हैं, बहन भाई हैं, ये जो है ना वो याहू तेरा एक इशारा, हादिर हादिर लहू हमारा, हादिर हादिर जुबीर हमारा, हादिर हादिर माए हमारी, हादिर हादिर बहनें हमारी, हादिर हादिर औलादे हमारी, हमें इक़्तिदार दो, हमें इक़्तिदार में रखो, जो मर्जी है कर लो। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।